बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान है। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। एक किस्म का सुओ मोटो लिया जी सुप्रीम कोर्ट ने और पीर को बाकायदा तौर पर समाअत होगी। 5 अफराद को चैम्बर में बुलाया जस्टिस काजी फायज ईसा साहब ने और बाकायदा तौर पर तसल्ली दी कि आप फिक्र ना करें, आपकी जो गुजारिशात हैं और पीर के रोज़ सबसे पहले यही केस मैं लगाऊंगा। उसकी कुछ डिटेल्स हैं। मैं साइफर केस में ये सज़ा फिक्स है और इस बात का अयादा किसी और ने नहीं, इमरान खान साहब ने खुद किया है। जज के साथ मुज़ाकरात करते हुए नजम सेठी साहब का बाकायदा जिक्र आया कि उन्होंने जो तारीख दे दी 5 फरवरी की, इसका क्या मतलब है? फिर इस केस की आइनी और इखलाकी और कानूनी हैसियत क्या रह जाती है? उसके अलावा पिंडी का जलसा फ्लॉप हुआ है और बुरे तरीके से फ्लॉप हुआ है। हनीफ अब्बासी साहब का ये हल्का, दानियल चौधरी का ये हल्का, और वहाँ भी ये लोग इकट्ठे नहीं कर सके। इवन इनके अपना फेवरेट चैनल जो जियो है वो भी पब्लिक नहीं दिखा सका। बड़ी हैरानगी की बात है। उसकी कुछ वजूहत हैं, वो भी आपको सामने लेके आनी है और साफ़ी तंजीमों के हवाले से भी आपको कुछ बताना है। उन्होंने जो एहतजाज किया, मोहसिन नकवी साहब बैक एंड पे आगाज़ हो गया जी पीसीबी के हवाले से। अब बाकायदा तौर पर फैसला साजी वही करेंगे। उनके साथ एक और शहबाज शरीफ साहब के दौरे हुकूमत के दस्ते राज, उनको भी बोर्ड ऑफ गवर्नर में शामिल कर लिया गया है। इंटरेस्टिंग फैक्ट्स है आपके सामने रखने जा रहा हूँ। सबसे पहले साइफर केस का मैं ज़रा मजीद फॉलोअप दूँ, क्योंकि दोपहर को मैंने एक फॉलोअप दिया था लेकिन उसकी कुछ मजीद चीज़ें सामने आई हैं। सरकारी वकील थे जी, वो गवाहों पर मुल्ज़मान की जानिब से, सरकारी वकील मुल्ज़मान की जानिब से गवाहों पर जरा का उन्होंने आगाज़ कर दिया और बड़ी अंग्रेज़ी में किया। तो इमरान खान साहब ने कहा इनको क्या उर्दू में जरा करें, हमें समझ ही नहीं आ रही। ठीक है, तो जज साहब ने कहा कि हम पहले ही जनाब छुट्टियां मनसूख करके, ये जो गवाह हैं, सारी बातें बाहर के डिप्लोमेट्स हैं, तो ये गवाह हैं और इसलिए हमें हर हालत में ये सरकारी वकील ही इनसे बात करेंगे। तो यानी तासुर यही था कि जल्द से जल्द इस केस को चलाना है। और फिर सरकारी वकील इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी के हक में दलाल देना शुरू हो गए। तो इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि इधर भी सरकारी वकील हैं और दूसरी तरफ भी सरकारी वकील है जो कह रहे हैं कि मुझे सज़ाए मौत दिलवानी है, जो कह रहे हैं कि मुझे उम्र कैद दिलवानी है, तो हम क्या करें? तो उन्होंने मुकम्मल तौर पर अदम एतमाद का इजहार किया इस सारे सेटअप के साथ। और ये भी कहा फिर जज साहब ने कि बस बहुत हो गया जी, आपके कहने पे हमने आपको साइकिल दिलवाई, आपके कहने पे आपको कमरा बड़ा दिलवाया, आपके कहने पे आपके बच्चों से बातचीत करवाई फ़ोन पे, उन्होंने कहा नहीं मेरी बच्चों से कोई बात चाहती हुई। तो ये सब उन्होंने बोला। हमने हर तरफ से आपकी बहुत कोशिश की, लेकिन ये सफारती छुट्टियाँ हैं, ये जो हैं ये मनसूख करके आए आपके लिए, ये गवाहियाँ देने के लिए। तो बहरहाल आपके वकील नहीं आ रहे तो हमारा कोई कसूर नहीं है। कहीं ना कहीं जैसा भी मुझे बेहतरी लगे, मतलब जितनी जल्दी हो सके केस को मुकम्मल करना है। ज़ाहिर बात मौका तो चाहिए, तो जज साहब का यही इस्तदलाल था। तो इस केस की समाअत के दौरान नजम सेठी साहब का भी जिक्र आया। इमरान खान साहब ने जज साहब से कहा कि कल नजम सेठी साहब ने प्रोग्राम शुरू कर दिया ना समा में, उन्होंने कहा कल समा प्रोग्राम में नजम सेठी साहब ने अपने प्रोग्राम में कहा है कि इमरान खान के जो साइफर केस का जो फैसला है ना, हर हाल में 5 फरवरी तक हो जाना है। उन्होंने कहा जब इस केस का फैसला ही 5 फरवरी तक हो जाना और नजम सेठी ये बातें कर रहा है तो इसका मतलब है ये मैच फिक्स है। और अगर ये मैच फिक्स है तो इस केस की आईनी हैसियत क्या रह जाती है, कानूनी हैसियत क्या रह जाती है? तो अच्छी खासी इमरान खान साहब और पीटीआई को पूरी ग्राउंड मिली है नजम सेठी साहब की स्टेटमेंट के बाद, कि पूरी टाइमलाइन तक दे दी कि 5 फरवरी से पहले पहले ये सारा काम होना है। तो बहरहाल आज अदालत में बगलें भी झाँकी गई, एक दाएं में भी देखा कि क्या हो रहा है, लेकिन बहरहाल ये सब हुआ है। दूसरा, आज सहाफ़ियों को नोटिस जारी हुए थे एफआईए की तरफ से, 47 तकरीबन सहाफ़ी, टोटल 65 के करीब अफराद थे। तो ख़ास तौर पर सुप्रीम कोर्ट के बीट रिपोर्टर्स और हाई कोर्ट के बीट रिपोर्टर्स वगैरह को ना इस सिलसिले में नोटिस जारी हुए थे। तो प्रेस एसोसिएशन ऑफ सुप्रीम कोर्ट, यानी सुप्रीम कोर्ट के जो बीट रिपोर्टर्स हैं, और इस्लामाबाद हाई कोर्ट जर्नलिस्ट के सहाफ़ियों को जारी किया कि जो नोटिस है ना एफआईए की तरफ से, उस पर इन दोनों एसोसिएशन ने इजलास बुला लिया। इजलास बुलाया, शदीद मजम्मत की और प्रेस रिलीज जारी की कि फौरी तौर पर इन नोटिस को वापस लिया जाए और वापस लेने की डिमांड की। इवन इमरान रियाज खान साहब को जो नोटिस मिला उसके ऊपर भी बड़ा कंडेम्प्ट हो रहा है सोशल मीडिया पर कि भाई उसने कहा ही कुछ नहीं है, किया ही कुछ नहीं, फिर उसको नोटिस क्यों जारी किया गया? लेकिन बहरहाल बहुत तनकीद हो रही थी। तो ये कहा जा रहा है कि तो आप तनकीद का रास्ता बंद कर रहे हैं, हमने तजलील तो की नहीं, तनकीद की है। जब तज़हीक ही नहीं की तो फिर तनकीद करने की तो इजाज़त होनी चाहिए, और अदालत ने खुद भी कहा है कि फैसलों पर तनकीद की जा सकती है। तो बहरहाल ये नोटिस जारी करके यही तक कहा इन दोनों एसोसिएशन ने कि दरअसल ये सुप्रीम कोर्ट के खिलाफ दुश्मनी की गई है और ये जस्टिस काजी फायज ईसा साहब के साथ दुश्मनी की गई है। एफआईए ने जो नोटिस भेजे हैं ये नेक अमल नहीं है, ना ही इदारे के लिए और ना ही जस्टिस काजी फायज ईसा साहब के लिए। तो बस फिर क्या था, काजी फायज ईसा साहब ने फ़ौरन नोटिस लिया जी।
نوٹس لے کے 6-7 صحافی تنظیموں کو، جس میں صدر اور دیگر اراکین شامل ہیں، ان کو بلایا اپنے چیمبر میں، اور بلانے کے بعد انہوں نے کہا کہ صحافیوں سے متعلق یہ جو کیس ہے نا، میں بروز پیر فرسٹ ورکنگ ڈے یعنی پرسوں میں خود سنوں گا، اس کو میں مقرر کرتا ہوں، اور جتنی بھی آپ کی گزارشات ہیں پیر کو میں سنوں گا۔ تو زبردست ہے جی، ایک طرح سے یہ سو موٹو ہے، اور صحافی حضرات کا احتجاج جاری بات ہے۔ پھر کون نیک اور شبھ لکھے گا، کون نیک اور شبھ رپورٹ کرے گا؟ تو اتنا تو آسان نہیں ہے۔ جن جن کے نام لے لیں ان سے مجھے تصور بھی نہیں ہے، حالانکہ وہ پی ٹی آئی کے بہت بڑے ناقد ہیں، بہت تنقید کرنے والے لوگ ہیں، جن کو اسطور وغیرہ ہو گئے، بطی اللہ جان وغیرہ ہو گئے، یہ بڑے تنقید کرنے والے لوگ ہیں۔ اس کے باوجود عدالتی فیصلے پہ انہوں نے تنقید کی، تو ان کو ایف آئی نے نوٹس جاری کیے، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ ذرا تھوڑا سا دھیان کریں، میں آپ کی طرف نظر آئے۔ تو بہرحال سپریم کورٹ کی طرف سے یہ نوٹس لیا گیا، اور پیر کو باقاعدہ طور پر یہ کیس قاضی فائز صاحب اس کو خود لگانے جا رہے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، خود انہوں نے مقرر کرنے کا کہا جی۔ دوسرا ادھر محسن نقوی صاحب اور شہباز شریف دور کے نا حکومت کے ایڈوکیٹ جنرل تھے مصطفیٰ رمدے، جی ہاں، ان دونوں کو پی سی بی کا بورڈ آف گورنر کی منظوری ہو گئی ہے جی، دونوں کے نوٹیفیکیشن جاری ہو گئے۔ بیسیکلی شہباز شریف صاحب کو محسن نقوی صاحب کو مزید طرح مضبوط کرنا، ان کی لیگل پوزیشن مزید اسٹرانگ کرنے، تو اس لیے ایڈوکیٹ جنرل مصطفیٰ رمدے صاحب کو منظوری دی گئی ہے۔ کل 11 اراکین مزید شامل کیے ہیں بورڈ آف گورنرز پہ، اور اب اطلاع دیا کہ محسن نقوی صاحب بیک اینڈ پر پی سی بی چلائیں گے، مگر سامنے نہیں آئیں گے، سامنے آئیں گے وہ الیکشن کے بعد، اور جب ان وزارت اعلیٰ سے وہ مستعفی ہو جائیں گے، یعنی ان کا وقت ٹینیور ختم ہو جائے گا، اور پھر وہ سنبھال لیں گے۔ تو بہرحال ٹیکنیکلی اور ایکچولی محسن نقوی صاحب چیئرمین پی سی بی لگ چکے ہیں۔ ادھر بلاول صاحب 2 دنوں سے نا نواز شریف صاحب کو بہت زیادہ نا مباحثے کی دعوت دے رہے تھے، اور یہ کہہ رہے تھے کہ ٹی وی پر مباحثہ ہونا چاہیے، آپ اپنی کارکردگی بنائیں، میں اپنی کارکردگی بناتا ہوں۔ یہ پاکستانی سولائزڈ گورنمنٹس میں، حکومتوں میں، ترقی یافتہ ممالک میں ہوتا ہے کہ جو صدر اور وزارت عظمیٰ کے جو کینڈیڈیٹ ہوتے ہیں نا، وہ عوام کے سامنے اپنی اپنی کارکردگی اور اپنے اپنے منشور کو رکھتے ہیں، سابقہ کارکردگی کو رکھتے ہیں، اور اسی بہانے ہم دونوں آپس میں سامنے ہو جاتے ہیں۔ وہ بہت زور دے رہے تھے، تو آج پھر شہباز شریف صاحب نے ان کا جواب دیا، اور انہوں نے کہا کہ زیادہ بہتر ہوتا بلاول مجھے دعوت دیتے سندھ میں اپنی کارکردگی دکھانے کے حوالے سے، کہ مجھے بتاتے کہ سندھ میں انہوں نے کون سے کام کیے، اور اسی بہانے دعوت دیتے سندھ دکھانے کی، اسی بہانے مباحثہ بھی ساتھ ہی ہو جاتا۔ تو شہباز شریف صاحب تھوڑا آگے آئے ہیں، نوک جھوک کی چل رہی ہے اس کو ہے۔ اور ہاں، راول پنڈی کا لیاقت بات کا یہ جو جلسہ تھا حنیف عباسی اور دانیال چودھری صاحب کا، یہاں بدقسمتی سے بندہ اکٹھا کرنے میں کامیاب نہیں ہوئے، لیکن بندہ اکٹھا نہ بھی ہو تو انتخابات میں کامیابی ہونی ہے، تو اگر یہ طے ہے تو پھر بندے اکٹھے کرنے سے کیا ہوتا ہے۔ لیکن لیاقت باغ اور پنڈی کیونکہ آن گراؤنڈ بھی ہم دیکھ چکے ہیں، یہاں جو فیور ہے وہ ڈیفینیٹلی پاکستان تحریک انصاف کے حق میں ہے۔ اس کے بعد شیخ رشید صاحب، جی ہاں، وہ بھی چلا کاٹ کے آئے ہیں، تو یہ کوئی چھوٹے موٹے نہیں ہے، یہ باندھ اینڈ ٹائم پہ یہ ان کو رکھ کے شیخ رشید صاحب کا باقاعدہ طور پر الیکشن بنایا جا رہا ہے، ان کو جتانے کے لیے مکمل طور پر ماحول بنایا جا رہا ہے، کیونکہ پاکستان واحد ایک ایسا ملک ہے جہاں جب کوئی شخص جیل میں جاتا ہے تو بڑا لیڈر بن کر سامنے آتا ہے۔ تو شیخ رشید صاحب کا مظلومیت والا بھی ہے، اور دوسرا پاکستان تحریک انصاف کے کینڈیڈیٹس بھی ہیں۔ لیٹس سی، دیکھیں کیا ہوتا ہے، لیکن عوام نے یہ کہا ہے کہ نہیں، ٹھنڈ بہت زیادہ ہے۔ آپ کو ایسا لگتا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں مجھے ضرور بتائیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔